नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सियासत टीवी। आलमी खबरनामे में आप सबका इस्तकबाल है। मैं मोहम्मद सिद्दीक। सबसे पहले सुर्खियों पर एक नज़र डालते हैं। हिंदुस्तान के साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म डॉक्टर मनमोहन सिंह का 92 साल की उम्र में इंतकाल। 7 रोज़ा कौमी शोक का ऐलान। आलमी व मुल्की अहम शख्सियात ने पेश किया भरपूर खराज अक़ीदत। ज़ालिम इसराइली फ़ौज ने यमन के शहरी और अवामी तनसीबात को बनाया अपने हमलों का निशाना। सना के बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे और अल-हदीदा बंदरगाह पर हमले, कम से कम 6 अफराद हलाक। खुदा के हुसूर सजदा रेज़ होने से ऐन क़बल गज़ा शहर की अल-हसन मस्जिद में इसराइली बमबारी, मुतादिद नमाजी फ़जर की नमाज अदा करने से कबल शहीद। खलीज टाउन कौंसिल ने शाम में गैर मुल्की मुदाखलत को मुस्तरद कर दिया। कुवैत में GCC का 46वां गैर मामूली इजलास। शाम, लेबनान और गज़ा की सूरत-ए-हाल पर तबादले ख्याल। नहीं थी सुर्खियाँ, अब खबरों की तफसील पेश है। सबसे पहले हिंदुस्तान की बड़ी खबर के बारे में आपको अपडेट दे रहे हैं। हिंदुस्तान के साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म डॉक्टर मनमोहन सिंह 92 साल की उम्र में इंतकाल कर गए। इनके इंतकाल पर मरकज़ी हुकूमत ने 7 दिन के कौमी शोक का ऐलान किया है और कांग्रेस समेत कई जमातों ने अपने प्रोग्राम मनसूख कर दिए हैं। मुल्क भर से अवाम और रहनुमाओं की जानिब से ताज़ियत और खराज तहसीन का सिलसिला जारी है। आज वज़ीर-ए-आज़म मोदी, कांग्रेस कायदीन और दीगर ने उन्हें ज़बरदस्त खराज अक़ीदत पेश किया। आलमी कायदीन की जानिब से भी ताज़ियती पैमात का सिलसिला जारी है। कल आखिरी एजाज़ात के साथ मनमोहन सिंह की आखिरी रसूमात अंजाम दी जाएगी। फ़लस्तीन पर क़ाबिज़ इसराइली फ़ौज ने यमन के ख़िलाफ़ फिर जारहियत का मुज़ाहरा किया है और इसकी शहरी और अवामी तनसीबात को निशाना बनाया। क़ाबिज़ फ़ौज की तरफ से की गई जारहियत में सना के बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे और अल-हदीदा बंदरगाह को निशाना बनाया गया, जिसके नतीजे में 6 अफराद हलाक हो गए। ताहम अभी तक ये वाज़ेह नहीं हो सका कि हलाक होने वाले आम शहरी थे या हूती बागी। यमनी मीडिया ने मुल्क में धमाकों की आवाज़ें सुनने की इत्तला दी, जबकि इसराइली मीडिया ने बताया कि क़ाबिज़ फ़ौज ने अल-हदीदा गवर्नरी और दारुल-हुकूमत सना में अहदाफ पर हमला किया। क़ाबिज़ फ़ौजी रेडियो ने एक फ़ौजी ज़राए के हवाले से बताया कि सना और हदीदा में इसराइली फ़िज़ाई हमले अहदाफ को निशाना बनाया गया है। इन हमलों में सना एयरपोर्ट और हदीद बंदरगाह के अलावा ख़ित्ते में तेल की तनसीबात भी शामिल हैं। सना के हवाई अड्डे पर इसराइली हमलों में कंट्रोल टावर और हवाई अड्डे के रनवे को निशाना बनाया गया। इन हमलों में हदीदा की बंदरगाह को भी निशाना बनाया गया। सीनियर इसराइली अहलकार का हवाला देते हुए कहा गया है कि हूतियों ने इसराइल के ख़िलाफ़ अपने हमलों में नुमाया इजाफ़ा करने का फ़ैसला किया है। गज़ा पट्टी में क़ाबिज़ सेहूनी फ़ौज की तरफ से फ़लस्तीनी सहाफ़ियों को निशाना बनाते हुए किए गए बुज़दिलाना हमले में 5 सहाफ़ियों की शहादत पर फ़लस्तीनी, अरब और मुसलमान ममालिक की तरफ से सख्त रद्द-ए-अमल सामने आया है। एक सहाफ़ी की शहादत की कुछ देर के बाद उनका बच्चा पैदा हुआ। इसराइली जंगी जराइम पर मुख्तलिफ गोशों से मज़म्मत की गई है। पेश है तफसीलात। गज़ा पट्टी में क़ाबिज़ सेहूनी फ़ौज की जानिब से फ़लस्तीनी सहाफ़ियों को निशाना बनाते हुए किए गए बुज़दिलाना हमले में 5 सहाफ़ियों की शहादत की तस्दीक़ कर दी गई है। फ़लस्तीनी, अरब और मुसलमान ममालिक की जानिब से इस पर सख्त रद्द-ए-अमल भी सामने आया। फ़लस्तीनी सहाफ़ियों की सिंडिकेट, फ़लस्तीनी सहाफ़ियों के तहफ़्फ़ुज़ के मरकज़ और फ़लस्तीनी मीडिया फ़ोरम ने वस्ती गज़ा के नसीरात कैम्प में अल-अवदा अस्पताल के सामने 5 फ़लस्तीनी सहाफ़ियों को क़त्ल करने के सह्यूनी मुजरिमाना कार्रवाइयों की शदीद मज़म्मत की है। ख्याल रहे कि क़ाबिज़ फ़ौज ने गुज़िश्ता रोज़ वस्ती गज़ा में प्रेस की गाड़ी, जिसे साफ़ तौर पर दूर से पहचाना जा सकता था, इसको निशाना बनाते हुए बमबारी कर दी, जिसमें 5 सहाफ़ियों की शहादत वाक़ई हुई है। शहीद होने वाले 5वें सहाफ़ी ऐमन अल-जदी इस वक्त ड्यूटी पर भी नहीं थे, बल्कि उनकी अहलिया हस्पताल में बच्चे की विलादत की बीमारी में ज़ेर इलाज थीं। उनकी शहादत के कुछ देर के बाद उनका बच्चा भी पैदा हुआ। अपने बयान में प्रेस यूनियन ने इसराइली जराइम को घिनौना क़त्ल-ए-आम करार दिया और कहा कि ये फ़लस्तीनी सहाफ़ियों को मुनज़्ज़म तरीक़े से निशाना बनाने के लिए की जाने वाली कार्रवाइयों का हिस्सा है। उन्होंने तवज्जो दिलाई कि गज़ा पर इसराइली जारहियत के आगाज़ से अब तक 190 से ज़ायद फ़लस्तीनी और मीडिया प्रोफेशनल्स शहीद हो चुके हैं और इसे बैनुल-अक़वामी कन्वेंशंस के मुताबिक जंगी जुर्म करार दिया जाता है। ब्यूरो रिपोर्ट, सियासत टीवी। खुदा के हुज़ूर सजदा रेज़ होने से चंद लम्हे क़बल गज़ा शहर की अल-हसन मस्जिद में दर्जनों नमाजी फ़जर की नमाज अदा करने की तैयारी कर रहे थे कि क़ाबिज़ इसराइली फ़ौज ने आग और बारूद बरसाते तैयारों ने उन पर बमबारी की, जिससे दर्जनों नमाजी शहीद और ज़ख्मी हो गए। क़ाबिज़ फ़ौज ने नस्लकशी के दूसरे महीने के वस्त में ये खूनी कत्लेआम किया है। यूरो मेडिटेरियन ह्यूमन राइट्स मॉनिटर ने इस बमबारी के हवाले से एक तहक़ीक़ाती रिपोर्ट जारी की है। रिपोर्ट में बताया गया है कि मस्जिद अल-हसन पर बमबारी
اور نہتے لوگوں کی شہادتوں کے بعد قابض صہیونی فوج نے اس مجرمانہ حملے کو حسب معمول صنعت جواز فراہم کرنے کے لیے وہاں پر فلسطینی مزاحمت کاروں کی موجودگی کا جھوٹا دعویٰ پیش کیا۔ یورو میڈیا کی ٹیم نے اس واقعے کی چھان بین کے دوران یہ نتیجہ اخذ کیا کہ بمباری کے وقت مسجد میں نہ تو کوئی فلسطینی مجاہد وہاں تھا اور نہ ہی نتیجے پر پہنچا کہ فوجی اہداف کی موجودگی کا کوئی ثبوت نہیں ملا۔ خواہ کوئی فلسطینی مزاحمتی رہنما اس جگہ موجود تھا، نماز کے لیے آنے والے تمام عام شہری تھے جو مسجد کے اطراف کے محلوں اور بے گھر افراد کے خیموں سے آئے تھے۔ اس وقت اسرائیلی بمباری کے نتیجے میں 15 سے زائد نمازی شہید اور درجنوں زخمی ہوئے، جن میں خواتین، بچے اور بوڑھے بھی شامل تھے۔ خلیج تعاون کونسل نے شام میں غیر ملکی مداخلت کو مسترد کر دیا۔ کویت میں ہونے والے خلیج تعاون کونسل کے 46ویں غیر معمولی اجلاس میں شام، لبنان اور غزہ کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ خلیج تعاون کونسل کے اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ شام کی خود مختاری اور سالمیت پر بیرونی مداخلت مسترد کرتے ہیں۔ شام میں انتقال اقتدار کے لیے شامی عوام کی خواہشات کا احترام کیا جائے۔ اس کے علاوہ خلیج تعاون کونسل نے کہا کہ فلسطینی عوام کے شانہ بشانہ ہیں۔ دوسری جانب سعودی دارالحکومت ریاض میں سعودی وزیر دفاع خالد بن سلمان سے لبنانی آرمی چیف کی ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات میں سعودی عرب اور لبنان نے باہمی دفاعی تعاون پر تبادلہ خیال کیا۔ واضح ہے کہ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی نے دعویٰ کیا تھا کہ شام میں بشار الاسد حکومت کا خاتمہ امریکہ، اسرائیل اور شام کے پڑوسی ملک کے منصوبے کا نتیجہ ہے۔ خامنئی نے کہا کہ شام کے ایک اور پڑوسی ملک نے بھی بشار الاسد کی حکومت کے خاتمے کے لیے اہم کردار ادا کیا ہے۔ ہمارے پاس ثبوت موجود ہیں، کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں ہے۔ عراق میں ایک اجتماعی خبر سے 100 کرد خواتین اور بچوں کی باقیات ملی ہیں، جن کے بارے میں خیال کیا جا رہا ہے کہ انہیں 1980 کی دہائی میں صدام حسین کے دور حکومت میں قتل کیا گیا تھا۔ عراقی حکام کا کہنا ہے کہ لاشوں کی باقیات کو نکالنے کا کام جاری ہے۔ عراقی عہدیدار ضیاء کریم نے بتایا کہ یہ اجتماعی خبر 2019 میں دریافت ہوئی تھی اور رواں ماہ کے آغاز پر خصوصی ٹیموں نے باقیات کو نکالنے کا کام شروع کیا ہے۔ ضیاء کریم کے مطابق اسی مقام پر دریافت ہونے والی یہ دوسری اجتماعی خبر ہے۔ مٹی کی پہلی تہہ ہٹانے کے بعد باقیات زیادہ واضح طور پر نظر آنا شروع ہوئیں، جس سے معلوم ہوا کہ بچے اور خواتین یہاں دفن تھے، جنہوں نے موسم بہار کی مناسبت سے لباس پہنے ہوئے تھے۔ ضیاء کریم کا کہنا ہے کہ ممکنہ طور پر یہ جنوبی صوبہ سلیمانیہ کے علاقے کلار سے یہاں آئے تھے، جنہیں بعد میں یہاں دفنا دیا گیا۔ انہوں نے بتایا کہ اگرچہ ان کی تعداد 100 سے کم نہیں ہے، تاہم بڑھنے کا خدشہ موجود ہے۔ عراقی حکومت کے اندازے کے مطابق صدام حسین کے دور میں ہونے والے مظالم اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے نتیجے میں 10 سالوں کے دوران 13 لاکھ افراد لاپتہ ہوئے۔ پاکستانی وزیراعظم شہباز شریف نے افغان حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ تحریک طالبان پاکستان سے نمٹنے کے معاملے پر ایک ٹھوس حکمت عملی بنائیں، کیونکہ اس کالعدم جماعت کا افغان سرزمین سے آپریٹ کرنا پاکستان کے لیے کسی صورت قابل قبول نہیں ہے۔ آج جمعے کی دوپہر وفاقی کابینہ کے اجلاس کے بعد گفتگو کرتے ہوئے وزیراعظم کا کہنا تھا کہ افغانستان ہمسایہ ملک ہے، افغانستان برادر ملک ہے، جس کے ہمارے ساتھ ہزاروں کلومیٹر طویل سرحد ہے۔ ہماری دلی خواہش ہے کہ ہمارے ان کے ساتھ تعلقات بہتر ہوں اور ہم ایک دوسرے کے ساتھ معاشی میدان میں کام کریں، مگر یہ بدقسمتی ہے کہ تحریک طالبان پاکستان آج بھی وہاں سے آپریٹ کر رہی ہے اور پاکستان میں بے گناہ لوگوں کو شہید کر رہی ہے۔ شہباز نے کہا کہ ہم نے ایک سے زیادہ مرتبہ افغانستان کو پیغام دیا کہ ایسا نہیں چل سکتا۔ ہم نے انہیں پیغام دیا کہ ہم بہتر تعلق چاہتے ہیں، مگر آپ ٹی ٹی پی کو مکمل ختم کریں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے لیے ایک ریڈ لائن ہے۔ ٹی ٹی پی کا وہاں سے آپریٹ کرنا کسی صورت میں پاکستان کے لیے قابل قبول نہیں ہے اور ہم پاکستان کو سالمیت کے تقاضوں اور پوری طرح سے دفاع کریں گے۔ ناظرین، آخر میں سرخم پہ ایک آنر۔ ہندوستان کے سابق وزیر اعظم ڈاکٹر منموہن سنگھ کا 92 سال کی عمر میں انتقال، 7 روزہ قومی سوگ کا اعلان۔ عالمی و ملکی اہم شخصیات نے پیش کیا بھرپور خراج عقیدت۔ ظالم اسرائیلی فوج نے یمن کے شہری اور عوامی تنصیبات کو بنایا اپنے حملوں کا نشانہ۔ صنعاء کے بین الاقوامی ہوائی اڈے اور العدیدہ بندرگاہ پر حملے، کم سے کم 6 افراد ہلاک۔ خدا کے حضور سجدہ ریز ہونے سے عین قبل غزہ شہر کی الحسن مسجد میں اسرائیلی بمباری، متعدد نمازی فجر کی نماز ادا کرنے سے قبل شہید۔ خلیج تعاون کونسل نے شام میں غیر ملکی مداخلت کو مسترد کر دیا۔ کویت میں جی سی سی کا 46واں غیر معمولی اجلاس۔ شام، لبنان اور غزہ کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ہی عالمی خبرنامہ ختم ہوتا ہے۔ مجھے اور ساری سیاست کی ٹیم کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔